बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर वॉचर, डियर सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ और दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, एजुकेशनल ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रजा। आज का हमारा टॉपिक है जी आफाक सन सीरीज साइंस क्लास 4 पेज नंबर 19 चैप्टर नंबर 3 एनिमल्स ऑब्जेक्टिव्स। स्टूडेंट्स विल बी एबल टू, बच्चे इस काबिल हो सकेंगे रिकॉल सम फैक्टर्स कि वो दोहरा सकें कुछ फैक्टर्स, बुनियादी अज्जा को आर नेसेसरी जो बहुत ज्यादा जरूरी हैं फॉर एनिमल्स, जानवरों के लिए टू सर्वाइव, जिंदा रहने के लिए। एक्सप्लेन, वाजे कीजिए सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ खसूसियात को ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स की, सच एज मूवमेंट, जैसे कि हरकत, ग्रोथ, बढ़ना या बढ़ोतरी, एंड रिप्रोडक्शन, और दोबारा पैदाइश या पैदा करना या दोबारा बनाना। रेकग्नाइज, पहचान कर सकें द इंपॉर्टेंस, अहमियत ऑफ रिप्रोडक्शन, नस्ल इंसानी के बढ़ने की, पैदाइश की, इन द लाइफ, जिंदगी में, ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, एक ऑर्गेनिज्म की। डेमोन्स्ट्रेट, मुजाहरा कर सके, एन अंडरस्टैंडिंग, एक जो है वो अंडरस्टैंडिंग का यानी वजाहत का, ऑफ कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, मुकम्मल और नामुकम्मल मेटामॉर्फोसिस या तब्दीली का, यानी एक हालत से दूसरी हालत में तब्दीली का। आइडेंटिफाई, शनाख्त कर सके, एंड नेम, और नाम दे सके द डिफरेंट स्टेजेस, मुख्तलिफ हालतों का, ऑफ लाइफ, जिंदगी की साइकिल, जिंदगी के साइकिल का, या जिंदगी के दारोमदार का, या हयात जिंदगी का, या जिंदगी के साइकिल यानी जिंदगी के अदवार का, अदवार जिंदगी, ऑफ द फ्रॉग, मेंढक के, एंड द ग्रास ऊपर, और ग्रास ऊपर यानी घास का घोड़ा या घास का हशरात, हशर या हशरातुल अर्ज। थिंक बैक, कैन यू लिस्ट, थिंक बैक, दोबारा सोचिए या वापसी की तरफ सोचिए या पुरानी सोच सोचिए। कैन यू लिस्ट, क्या आप लिस्ट बना सकते हैं द बेसिक नीड्स, बुनियादी जरूरियात की, ऑफ लिविंग थिंग्स, जानदार चीजों की। अब इसमें जो बेसिक नीड्स हैं, अब जानदार चीजों के लिए हवा, पानी, मिट्टी और ग़िज़ा, यानी आई वांट टू से दैट एयर, वाटर एंड फूड आर द बेसिक नेसेसिटीज। मिट्टी से मुराद मैं ये ले रहा था कि उनके रहने की जगह और दीगर चीजें। तो इस तरह आपने लिस्ट, नॉर्मल लिस्ट जो बनेगी, एयर, वाटर एंड फूड, द बेसिक, मोर बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लिविंग थिंग्स। कीवर्ड्स जी, लुब्रिकेट्स, सियाल मादे से लचकीला करना, एक्वेटिक, आबी, प्रीडेटर्स, शिकारी, शिकार करने वाला, कंप्लीट, मुकम्मल, मेटामॉर्फोसिस, मुकम्मल तब्दीली, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, नामुकम्मल तब्दीली, रिप्रोड्यूस, दोबारा बनाना या पैदा करना। रीड एंड शेयर, पढ़िए और दूसरों के साथ जो है वो शेयर कीजिए। अल्लाह हैज क्रिएटेड, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया है, एवरी मूविंग, हर जानदार क्रिएचर, मखलूक को, फ्रॉम वाटर, पानी से, ऑफ देम, उनमें से, देर आर सम दैट क्रीप, उनमें से कुछ हैं जो रेंगने वाले हैं, ऑन देयर बेलीज, अपने पेट के बल, सम दैट वॉक, कुछ चलने वाले हैं, ऑन 2 legs, 2 टांगों पे, एंड सम दैट वॉक ऑन 4 legs, और कुछ हैं जो 4 टांगों पे चलते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्रिएट्स, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया है, बनाया है, व्हाट ही विल्स, जो वो चाहता है, वेरीली, बेहतरीन तरीके से, अल्लाह इज एबल, अल्लाह काबिल है, टू डू ऑल द थिंग्स, हर चीज को करने पर कादिर है, यानी इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। सूरा अन-नूर की जो है वो आया मुबारका जिसका ये ट्रांसलेशन है जी। सो
چلیے اب میں متن کو پڑھنے لگا ہوں. آور ارتھ، ہماری زمین، از اے پلانٹ، ایک سیارہ ہے، آف لیونگ، زندہ اینڈ نان لیونگ تھنگز، اور غیر زندہ چیزوں کا، یعنی جاندار اور غیر جاندار چیزوں کا. لیونگ تھنگز، جاندار چیزیں، آر آف ٹو ٹائپس، وہ دو قسم کی ہیں، اینیملز اینڈ پلانٹس، جانور اور پلانٹس. بٹ وٹ از دا ڈفرنس، لیکن کیا فرق ہے بٹوین لیونگ اینڈ نان لیونگ تھنگز، جاندار اور بے جان اشیاء میں. لیونگ تھنگز کین گرو، جاندار اشیاء اگتی ہیں، ایٹ کھاتی ہیں، موو بڑھتی ہیں، ریپروڈیوس اور دوبارہ پیدا ہوتی ہیں. بٹ نان لیونگ تھنگز یا اپنی نسل کو آگے بڑھاتی ہیں، ریپروڈیوس کے لیے بہترین ورڈ جو ہے وہ اپنی نسل کو آگے بڑھاتی ہیں. بٹ نان لیونگ تھنگس کین ناٹ، لیکن جو غیر جاندار اشیاء ہیں وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتی. آل لیونگ تھنگس، تمام جاندار اشیاء، نیڈز فوڈ، انہیں فوڈ یعنی خوراک چاہیے ہوتی ہے، واٹر پانی، ایئر ہوا، اور لائٹ. چوتھی چیز لائٹ تھی جی، جو اوپر ہم نے بیسک نیسیسٹیز کی لسٹ بنانی تھی نا اس میں. اینڈ شیلٹر اور پناہ گاہ، میں نے شیلٹر کی جگہ پہ مٹی کو بول دیا تھا، تو شیلٹر جو ہے نا وہ پانچویں چیز ہے. دیز آر دا میجر فیکٹرز، یہ وہ بنیادی اجزاء ہیں وداؤٹ، جن کے بغیر وچ لیونگ تھنگز کین ناٹ سروائیو، کہ جاندار اشیاء جو ہے وہ سروائیو نہیں کر سکتی. لیٹس ہیو اے لک، آئیے دیکھتے ہیں ایٹ دیز فیکٹرز، ان فیکٹرز کے اوپر. سن لائٹ، روشنی، واٹر پانی، ایئر ہوا، فوڈ خوراک. ٹیچنگ پوائنٹ، معلمانہ نکتہ جی. لیٹ اسٹوڈنٹس ریکال، اسٹوڈنٹس کو کہیے، دہرائیں، دیٹ کہ a پلیس، ایک ایسی جگہ وچ پرووائڈز، جو مہیا کرتی ہے، بیسک نیڈز، بنیادی ضروریات کو، فار پلانٹس، پودوں کے لیے، اینیملز، جانوروں کے لیے، اور ہیومنز یا انسانوں کے لیے، از کالڈ دیئر ہیبیٹیٹ، وہ ان کی ہماجگاہ کہلاتی ہے، یا ہیبیٹیٹ کہلاتی ہے، یا ان کے رہنے کی جگہ کہلاتی ہے. ٹیل، بتائیے، دا اسٹوڈنٹس، بچوں کو، دیٹ وی آلسو نیڈ، ہمیں بھی ضرورت ہوتی ہے، شیلٹر، پناہ گاہ کی، اینڈ اسپیس، اور جگہ کی، ٹو سروائیو، زندہ رہنے کے لیے. ڈیئر واچر، ڈیئر سبسکرائبر، یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اور تب تک کے لیے اجازت دیجیے، میرے ساتھ مل کر کہیے، پاکستان زندہ باد.